पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा इस वक्त बेपनाह अफवाहों की जद में है और एक से एक नई अफवाह, एक से एक नया मसला और एक से एक नया रंग सामने आ रहा है। और जो लोग इस पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे से इन टच हैं, वो देख रहे हैं, वो तमाम के तमाम कन्फ्यूजन का शिकार हैं, कोई प्रोडिक्शन नहीं कर पा रहे। और आज की जो बहुत सारी डेवलपमेंट हैं इस लेट नाइट एडिशन में आपके लिए लाया हूँ मैं। लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे शेयर करूं, आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दिया करें ताकि आपके पास हमारा जो हर नया एडिशन है वो आपके पास पहुंचे और आप उस पर कमेंट्स भी कर सकें। दोस्तों, ये बात अब कोई राज नहीं रही कि सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में जो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को हरवाया था उसमें 100% हाथ था नून लीग का और मौलाना फजलुर रहमान का। और इसका इंतकाम चंद मिनट के बाद फ़ौरन ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर ने ले लिया उनसे और मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को हरा दिया। पीडीएम के इत्तेहाद के ताबूत में आखिरी कील उस वक्त ठोंक दी गई कि जब आसिफ अली जरदारी साहब ने ऐलान कर दिया कि वो मियां नवाज शरीफ के पाकिस्तान में आए बगैर किसी किस्म की मूव में हिस्सा नहीं लेंगे कि जिसमें उन्हें इस्तीफ़े देने पड़ें असम्बलियों से और सेनेट से, और फिर उन्हें धरने देने पड़ें। उसके बाद के हालात आपने देख लिए और जिसका अल्टीमेटली नतीजा आज ये निकला कि मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी से मुलाकात के बाद शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेट में अपोजिशन लीडर ही तस्लीम करने से इनकार कर दिया। और उसके जवाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर सैयद नवीद कमर ने भी कह दिया कि वो नून लीग को अपोजिशन लीडर नहीं मानेंगे। और नून लीग के अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में कौन हैं? वो हैं शहबाज शरीफ, और पंजाब असम्बली में हैं हमज़ा शहबाज शरीफ। लेकिन इस सूरत हाल के डेवलप होने से पहले जब मरीम नवाज़ और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान में तल्ख जुमलों का तबादला हो रहा था और वो उन्हें कोसने दे रही थी और उसके जवाब में बिलावल भुट्टो जरदारी उनका मजाक उड़ा रहे थे और कह रहे थे कि लंबे लंबे सांस लें और पानी ठंडे का गिलास पिएं, तो बातें उस वक्त बहुत सारी खुल चुकी थीं और दोनों एक दूसरे के दिलों का राज भी जान चुके थे और उनके पीछे किस किस ने क्या क्या मूव कराई और किस पार्टी से किस तरह की चाल चलवाई गई या चली गई, वो सब का सब तश तश बाम हो गया। और उसका नतीजा ये निकला कि मरीम नवाज शरीफ को हिदायत मिली ऊपर से अपने वालिद साहब से कि वो तमाम तर सियासी एक्टिविटी ख़त्म करके वो बैठ जाएं घर में और ये ऐलान कर दें कि वो बीमार हैं। इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान भी किसी किस्म की सियासी एक्टिविटी में हिस्सा लेना तर्क करके वो भी अपने घर में बैठ गए और उन्होंने भी ऐलान कर दिया कि वो अलील हैं। दोनों की ये इलालत खाली अज़ इल्लत खाली अज़ जवाज़ नहीं थी। और उस सिलसिले में हम देखते हैं कि ये अफवाहें बाज़ार में आना शुरू हो गई हैं कि मरीम नवाज़ को बाहर भिजवाने पर शायद हमारी जो मुक़्तदर क़ुव्वतें हैं वो तैयार हो गई हैं कि वो बाहर जाएं और फिर से एक जो एनआरओ किस्म की एक छूट है नवाज़ शरीफ फैमिली को वो दे दी जाए कि वो एक मखसूस अरसे तक पाकिस्तानी सियासत में ना तो हिस्सा लेंगे और ना ही वापस आ सकेंगे। तो फिर नून लीग की इधर क़यादत कौन करेगा? नून लीग की क़यादत ये जो खला बनने जा रहा है इसमें लाजमी शहबाज शरीफ और हमजा शरीफ सामने आएंगे और ये तारीख़ का एक जबर है कि वो नवाज़ शरीफ और वो मरीम नवाज़ शरीफ जो अपने चचा शहबाज शरीफ को बिल्कुल किसी सूरत में कोई जगह देने को तैयार नहीं थे सियासत में, अब वो नून लीग को उनके लिए छोड़कर जाने वाली हैं मुमकिना तौर पर। उधर जैसा कि मैंने अपने पहले भी व्लॉग में आपसे बयान किया था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब इस वक्त पूरी कोशिश के बावजूद वो अपनी काबीना में जिस किस्म की तब्दीलियाँ या जिस किस्म की रीशफलिंग वो चाहते थे वो नहीं कर पा रहे। इस सिलसिले में उन पर बहुत सारे दबाव थे, उनमें इत्तेहादी जमातों के दबाव भी थे, उसमें मुस्लिम लीग काफ का दबाव भी था, उसमें बलूचिस्तान अवामी पार्टी का भी दबाव आ चुका था, उसमें MQM पाकिस्तान उसका दबाव भी आ चुका था कि उन्हें वजारत मिलनी चाहिए। और इसी तरीके से उनके लिए ये एक दबाव और भी था कि वो जो शेख रशीद साहब को या
غلام سرور صاحب اور خسرو بختیار صاحب کو فارغ کرنے جا رہے تھے تو وہ فارغ نہیں کر پا رہے ہیں۔ ایک طرف تو انہوں نے ایک بہت بڑا ایکشن لیا ہے اپنے دیرینہ دوست جہانگیر ترین کے خلاف، اور ان کے خلاف ایف آئی اے کی طرف سے ایک پرچہ بھی درج ہو چکا ہے، لیکن دوسری طرف وہ خسرو بختیار کو ان کے خلاف کارروائی تو کیا، وہ انہیں اپنی کابینہ سے بھی باہر نہیں کر پا رہے۔ تو ان مجبوریوں کے تانے بانے میں لگ یہ رہا ہے کہ جو ایک بہت بڑی کھچڑی پک رہی ہے تو اس کا انجام کہیں اس صورت میں نہ نکلے کہ اسمبلیاں ڈیزالو کرنی پڑیں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے جس کا امکان اس سے اسمبلیاں ڈیزالو کرنے سے بھی زیادہ ہے، وہ یہ ہے کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان کیو لیگ اور وہ جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں جو شہباز شریف کے ساتھ رہ جائیں گے یا پیچھے ہوں گے، وہ بھی ان کے ساتھ مل کر کوئی ایک ایسی قومی حکومت بننے جا رہی ہے کہ جس میں پی ٹی آئی کا حصہ نہیں رہے گا کوئی بھی۔ لیکن اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے اگر عمران خان صاحب اسمبلیاں ڈیزالو کر دیتے ہیں، قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی ڈیزالو کر دیتے ہیں، تو اس کے بعد یہ ہوگا کہ پھر سے ایک الیکشن کی جو بنیاد رکھتی جائے گی، اور اس الیکشن کے بعد جو سب سے زیادہ نقصان ہوگا وہ خود پی ٹی آئی کو ہوگا، چونکہ پی ٹی آئی اس وقت اپنے مقبولیت کا جو گراف ہے وہ اس کا بالکل نیچے جا چکا ہے، اور اس کی بے تحاشا وجوہات ہیں، اور اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ پونے 3 سال میں 4 بدلے جا چکے ہیں ان کے وزیر خزانہ، اور ابھی تک ان کی جماعت جبکہ نیا بجٹ سر پہ ہے بنانا کنفیوژن کا شکار ہے کہ اگلا وزیر خزانہ کون ہوگا۔ ایک طرف انہوں نے پہلے اعلان کیا کہ حماد اظہر وزیر ہوں گے اور ان کا نوٹیفیکیشن بھی ہو گیا، اور پھر یہ آج کہہ دیا گیا کہ وہ عارضی طور پر ہیں، اور پھر ان کے ایک شوکت ترین صاحب کا نام بھی آ گیا۔ اب شوکت ترین صاحب ایک نان الیکٹڈ آدمی ہیں، ان کا کیا ہوگا، سینیٹر بنوایا جا سکے گا نہیں بنوایا جا سکے گا۔ اور اب یہ جو ملک کی حالات ہیں، اور جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ اگر مریم نواز شریف واقعی باہر جا رہی ہیں اور ان کی جو بیماری ہے وہ اس کا کوئی ایک جواز بنایا جا رہا ہے ان کو اجازت دینے کے لیے کہ ملک سے باہر جا سکتی ہیں، تو پھر ان کے عدم موجودگی میں موجودہ سیٹ اپ کسی طور پر نہیں چل سکے گا۔ یہ سیٹ اپ جس مقصد کے لیے بنا تھا وہ مقصد اس طریقے سے تو پورا نہیں ہو سکا، لیکن نواز شریف فیملی کے باہر جانے کے سلسلے میں لگتا ہے کہ یہ سیٹ اپ اسی طرح اپنا مقصد پورا کر پا رہا ہے، اور اس کے بعد اس سیٹ اپ کی مزید ضرورت نہیں رہے گی۔ لیکن منظرنامہ بہت دھندلایا ہوا ہے، افواہوں کی گرد بہت اڑی ہوئی ہے۔ آپ دیکھیں جب یہ گرد بیٹھتی ہے تو سامنے سے اور جو پس منظر ہے اس میں سے کیا چیز طلوع ہوتی ہے اور کیا چیز ہوتی ہے، لیکن جو بھی ہو خدا کرے وہ اس ملک عزیز کے لیے، پاکستان کے لیے بہتری کا باعث ہو۔ تو دوستو، اس گفتگو کے ساتھ ہی آپ سے اجازت۔ اس چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن کو پریس کیا کریں تاکہ ہر نیا پروگرام، ہر نیا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، کیونکہ ہم لاتے ہیں تمام اہم خبریں ایک غیر جانبدار تجزیے کے ساتھ۔ خدا حافظ۔